बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रूस ने अपनी अफवाज को नगोर्नो काराबाख भेजने का ऐलान कर दिया, जबकि दूसरी जानब आज़रबाईजान के सदर अली अलाइफ ने आर्मीनिया के साथ मुज़ाकरात और रूस का मुकाबला करने के लिए तुर्क सदर उर्दुगान से एलानिया मदद तलब कर ली है, जिसके बाद कोकास के अहम खित्ते में नई रस्साकशी शुरू हो गई है। क्या आज़रबाईजान और आर्मीनिया की जंग तुर्की और रूस के मबैन तसादम की तरफ बढ़ रही है? आज की वीडियो में हम इस पर भी बात करेंगे, या फिर रूस का जो ये फैसला है ये तुर्की को एलानिया तौर पर आर्मीनिया आज़रबाईजान में शामिल करवाने की एक कोशिश है, जिसके नतीजे में फ्रांस की क़यादत में यूरोप भी आर्मीनिया के साथ मिलकर तुर्की के मुकाबले में आ सकता है। इसके अलावा आर्मीनिया को गैर मुल्की फौजी ताकत मिलने के भी आसार जो है वो अब नुमाया हो चले हैं, जिसकी बदौलत आर्मीनिया ने आइंदा दिनों में आज़रबाईजान पर किसी जगह भी बड़ा हमला करने का ऐलान कर दिया है। क्या आर्मीनिया और आज़रबाईजान के मबैन मुतनाज़ा खित्ते नगोर्नो काराबाख में जारी जंग अब इंटरनेशनल बॉर्डर्स तक भी फैलने जा रही है? इस जंग का हल क्या निकलेगा, और इसके साथ साथ तुर्की रूस तसादम, या फिर नेटो इत्तेहादी तुर्की और यूरोप की जंग, या फिर सदर उर्दुगान चालाकी से मुज़ाकरात की तरफ चले जाएंगे? माहिरीन इस बारे में क्या राय रखते हैं, और ये सब और इससे जुड़ी अहम खबरों की तफसील लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। मगर इससे पहले अगर आपको ये चैनल ठीक लगे तो इसे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ में जो बेल का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, और इसके साथ साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स लाजमी करें। नाज़रीन, आर्मीनिया आज़रबाईजान में जारी जंग में रूस और यूरोप की पॉलिसी ये सामने आ रही है कि दोनों फरीक ही ये चाहते हैं कि तुर्की का तसादम दूसरे फरीक से हो और वो दूर खड़ा नज़ारे देखता रहे, यानी सांप भी मार जाए और लाठी भी ना टूटे। रूस ये चाहता है कि फ्रांस और यूरोप का तुर्की से तसादम हो, जिसके नतीजे में दोनों ही कमज़ोर होंगे, जबकि दूसरी जानब अमेरिका और यूरोप इस जंग में अभी तक बड़े मुतात हैं, क्योंकि वहाँ ये सोच पाई जाती है कि इस जंग में तुर्की की मुदाखलत रूस के लिए किसी बड़े खतरे से हरगिज़ कम नहीं, और आज नहीं तो कल मास्को अंकारा को शट अप कॉल ज़रूर देगा। इस सिलसिले में रूस तुर्की की तरफ से मुबैना तौर पर भेजे गए जंगजुओं के मसले पर पहले ही अंकारा और बाकू को खबरदार करते हुए इस अमल को नाकाबिले कबूल करार दे चुका है। रूस आज़रबाईजान और आर्मीनिया की जंग को ख़त्म करवाने के लिए कोशिशें तो कर रहा है, मगर आर्मीनिया की वो मदद हमायत भी नहीं की जा रही जिसकी उम्मीद जो है वो आर्मीनिया लगाए बैठा था। अगरचे आर्मीनिया और रूस के दरमियान बाहमी दिफा का एक मुआहदा भी पहले से मौजूद है, जिसके तहत रूस आर्मीनिया की सलामती को दरपेश किसी भी खतरे से निपटने के लिए अपनी अफवाज जो है वो आर्मीनिया भेजने का पाबंद है। लेकिन रूस तुर्की की तरफ से भेजी गई फौजी मदद और इस्लामी जंगजुओं के मसले पर भी खासा परेशान नजर आता है, और वो नगोर्नो काराबाख में इस्लामी मुजाहिदीन की कार्रवाइयों को खुद रूस की सलामती के लिए एक संजीदा मसला भी करार दे चुका है। नाज़रीन, रूस आर्मीनिया की खुलकर फौजी मदद से इसलिए कतरा रहा है क्योंकि वो आज़रबाईजान को भी नाराज़ नहीं करना चाहता, और इस इंतज़ार में भी है कि यूरोप और तुर्की एक दूसरे के सामने आ खड़े हों, और इसी कोशिश में शातिर ज़हन के मालिक रूसी सदर पुतिन ने शतरंज की एक नई चाल चली है। आर्मीनिया समेत पूरा मगरब तुर्की पर शाम से इस्लामी मुजाहिदीन भेजने का ववेला कर रहा है, और इसी ववेले को बुनियाद बनाकर अब रूस ने अपनी अफवाज को नगोर्नो काराबाख में भेजने का ऐलान किया है, जिसके बाद आज़रबाईजान ने भी ये ऐलान किया है कि नगोर्नो काराबाख समेत किसी भी मसले पर आर्मीनिया के साथ बातचीत में तुर्की का बतौर फरीक शामिल होना लाजमी है, और आज़रबाईजान तुर्की के बगैर किसी भी मुज़ाकराती मेज पर नहीं बैठेगा। इसी हवाले से नाज़रीन, रूसी मीडिया के मुताबिक रूस की कोशिशों के नतीजे में चंद दिन कबल होने वाली जंगबंदी के फौरी बाद ही दोनों ममालिक ने एक दूसरे पर दोबारा हमले शुरू कर दिए, जिसके नतीजे में जंगबंदी का अमल आगाज में ही खत्म हो गया। अब रूस ने यह ऐलान किया है कि वो अपनी फौज को नगोर्नो काराबाख भेज रहा है, क्योंकि दोनों ममालिक में जंगबंदी के अमल को मॉनिटर करने के लिए यह कदम उठाना नागुज़ीर है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रूस के वज़ीर खारजा सरगेई लारोफ ने बाकायदा ऐलान किया है कि रूस अपनी अफवाज को नगोर्नो काराबाख के इलाके में भेज रहा है। इनका मजीद यह भी कहना था कि रूस की अफवाज का मकसद दोनों ममालिक के दरमियान होने वाले किसी भी जंगबंदी मुआहदे पर अमल दरामद करवाना है, मगर दिफाई और खारजा अमूर के तजियाकारों का इस हवाले से यह कहना है कि रूस का मुतनाज़ा खित्ते में अपनी अफवाज को भेजने का मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि तुर्की किसी सूरत भी इस्लामी मुजाहिदीन को लड़ने के लिए ना भेज सके, और यह भी यकीनी बनाया जा सके कि तुर्की अपनी फौजी मदद को भी मुतनाज़ा खित्ते में ना पहुंचा सके। रूस की तरफ से अपनी अफवाज भेजने के ऐलान के फौरी बाद आज़रबाईजान के सदर अली अलाइफ की जानिब से भी रद्द अमल सामने आया है। आज़री सदर ने रूस के इस ऐलान को मानने से साफ इनकार करते हुए ये कहा है कि आज़रबाईजान किसी भी
بھی معاہدے یا مذاکرات میں ترکی کی شمولیت کے بغیر شرکت نہیں کرے گا، کیونکہ آرمینیا اور آذربائیجان کے مابین جنگ میں ترکی ایک فریق بن چکا ہے۔ آذری صدر کے اس بیان کو غیر معمولی کہا جا رہا ہے، کیونکہ ترکی آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ میں آذری فورسز کو ہتھیاروں سمیت شامی جنگجوؤں کی مدد بھیجنے کے الزامات کی زد میں تو آلریڈی یہ رہا ہے، مگر وہ اس جنگ کا باقاعدہ فریق نہیں تھا۔ مگر اب آذری صدر نے روس کی طرف سے افواج بھیجنے کے اعلان کے بعد ترکی کو بھی فریق بنا لیا، جس کے بعد روس اور ترکی میں بھی کشیدگی کے جو واضح امکانات ہیں وہ پیدا ہو چلے ہیں، کیونکہ ترکی جو ہے وہ اس کوشش میں ہے کہ آذری فورسز اس جنگ میں فتح یاب ہوں اور سن 94 میں چھینے گئے علاقوں کو واپس لے کر ہی جنگ بندی کی جائے۔ لیکن اگر روسی افواج نگورنو کاراباخ میں آ جاتی ہیں تو ترکی کو آذری فورسز کی کھل کر مدد کرنا پڑے گی اور ترکی کو باقاعدہ اس جنگ کا حصہ بننے کا اعلان کرنا پڑے گا، کیونکہ روس ترکی کی جانب سے آذری فورسز کی اندر کھانے مدد پر ہرگز آمادہ نہیں ہوگا۔ مگر ناظرین، سوال یہ بھی بہت اہم ہے کہ کیا ترکی اعلان آرمینیا کے ساتھ جنگ میں کودے گا، یا اور وہ بھی ایک ایسے وقت میں جب فرانس، جرمنی اور پورا یورپ جو ہے وہ آلریڈی ترکی سے نالاں ہے۔ آذری صدر کے بیان سے اب ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ ترکی اب باقاعدہ اس جنگ کا حصہ بن گیا، جس کے بعد اب فرانس اور یورپ کو بھی آگے آنا پڑے گا۔ آن دی فیلڈ روسی افواج کی موجودگی اس بات کو یقینی بنائے گی کہ اسلامی جنگجو نگورنو کاراباخ نہ پہنچ سکے۔ روس آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ میں اپنی کامیاب حکمت عملی سے اب آگے بڑھ رہا ہے، اور اب اگر ترکی آذربائیجان کی کھل کر مدد کرتا ہے تو فرانس اور یورپ کے ساتھ اس کا تصادم یقینی ہے، اور یہی کچھ روس کا مقصد بھی ہے۔ لیکن اگر ترکی اعلانیہ طور پر جنگ میں شرکت نہیں کرتا تو پھر اس کے بعد ترکی اور روس کے تعلقات میں اس وقت دراڑ آئے گی جب ماسکو انقرہ سے یہ مطالبہ کرے گا کہ وہ آذری فورسز کی مدد کرنا بند کر دے، جو کہ ترکی ہرگز ایسا نہیں کرے گا۔ ناظرین، اس ساری صورتحال کے پیش نظر ایک ایسا حال جو ترکی اور آذربائیجان سمیت پورے خطے کو ایک بڑی جنگ سے بچا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ آذربائیجان اور ترکی جنگ بندی کا اعلان کر دیں۔ لیکن یہ بھی جو ہے وہ خاصا مشکل فیصلہ ہے، کیونکہ آذری صدر بار بار یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ اس وقت تک لڑیں گے جب تک اپنے پورے علاقے واپس نہیں لے لیتے۔ یوں تین ممکنہ نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ پہلا یہ کہ ترکی اور آذربائیجان جنگ بندی کا اعلان کر کے مذاکرات شروع کر دیں، دوسرا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ترکی اور روس کے تعلقات خراب ہو جائیں، اور تیسرا نتیجہ یہ بھی نکل سکتا ہے کہ فرانس، یورپ اور ترکی کا بڑا ایک تصادم ہو جائے۔ دوسری جانب ناظرین، اگر ہم طیب اردگان کی بات کریں تو صدر اردگان جو ہیں وہ نہایت ہی ذہین اور باریکیوں کو سمجھنے والے لیڈر ہیں۔ زیادہ چانسز جو ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ وہ مذاکرات کی طرف جائیں گے اور روس، یورپ، امریکہ کی اپنی اپنی چالوں کو نیست و نابود کر دیں گے، جو یہ بالکل چاہ رہے ہیں کہ ترکی کا ان کی بجائے دوسرے فریق سے تصادم ہو جائے۔ ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ روس نے جو اپنی افواج نگورنو کاراباخ بھیجی ہیں، اس کے بعد ترکی مزید کیا اسٹریٹجی اپناتا ہے۔ جس طرح میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ طیب اردگان جو ہیں وہ نہایت ہی باریکی سے کوئی سٹیپ جو ہے وہ لینے سے پہلے اس کو بار بار سوچتے ہیں، اس کے نتائج کو بھی اچھی طرح ذہن میں رکھتے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، اگر ہم ترکی اور یورپ کی کشیدگی پر بات کریں تو ترکی اور یونان کی اسپیشلی آلریڈی کشیدگی چل رہی ہے، جو کہ بحیرہ روم میں تیل و گیس کے ذخائر کو لے کر ہو رہی ہے۔ لیکن ابھی ایک بار پھر سے طیب اردگان نے دوبارہ اپنا ایک شپ بحیرہ روم میں بھیجنے کا اعلان کیا تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے جواب میں بھی ترکی کو وہاں سے بھی ایک کھلی جنگ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ پورا یورپی یونین کا جو اتحاد ہے وہ یونان کا ڈیفینیٹلی ساتھ دے رہا ہے، اور ترکی ادھر اکیلے ان سب کو ڈیفینڈ کر رہا ہے۔ لیکن ترکی کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بھی اچھے ہیں، اور اس کے بارے میں بھی پچھلے کچھ دنوں اچھی خاصی بحث و مباحثہ چل رہا تھا کہ کیا پاکستان جو ہے اگر یورپ کی طرف سے ترکی پر کوئی حملہ کیا جیسے تو اس میں پاکستان کا کیا کردار ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں اس حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ سامنے آتے ہیں، اور جیسے ہی کوئی اپڈیٹ سامنے آئے گی انشاءاللہ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان ثاقب گوندر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔